बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं टेंसेस के बारे में। बेसिकली हमारे साथ टेंसेस जो हैं वो तीन हैं। एक है प्रेजेंट, एक है पास्ट, एक है फ्यूचर। प्रेजेंट टेंस वो टेंस है जिसमें हम मौजूदा ज़माने के जो काम वगैरह होते हैं, इवेंट्स, वाक़यात और हालात जो होते हैं, इनको हम मेंशन करते हैं। मिसाल के तौर पर मैं गाड़ी चलाता हूँ, मैं खाना खाता हूँ, मैं फॉर एग्ज़ाम्पल मैं सबक पढ़ता हूँ, ये वगैरह जो जो या मैं काम कर रहा हूँ, मौजूदा ज़माने के जितनी भी काम हो इसको हम प्रेजेंट टेंस में मेंशन करते हैं। और जो काम हमने की हूँ पास्ट गुजरी हुई ज़माने में, मिसाल के तौर पर मैंने खाना खाया, मैं स्कूल जाता था, या मैं सबक पढ़ता था, या मैं गाड़ी चलाता था, पिछले ज़माने को हम मेंशन करते थे, इसको हम पास्ट कहते हैं। और अगर हम आइंदा ज़माने के कुछ वाक़यात, हालात बता देते हैं कि कल ये होगा, मैं ये करूँगा, मैं गाड़ी चलाऊँगा कल, मैं मैं स्कूल जाऊँगा वग़ैरह। तो इसी तरह के जो टेंसेस हैं इसको, और जो काम है इसको हम फ्यूचर में मेंशन करेंगे। अभी हर एक टेंस के, अगर प्रेजेंट है, पास्ट है या फ्यूचर है, हर एक के सब पार्ट्स है, मजीद चार चार शाखे हैं। प्रेजेंट में एक इंडेफिनिट है, एक कंटिन्यूस है, एक परफेक्ट है और एक परफेक्ट कंटिन्यूस। बास बातें जो हैं, बास काम, इवेंट्स, हालात, वाक़यात को हम इंडेफिनिट में जिक्र करते हैं, बास को कंटिन्यूस में, बास को परफेक्ट में और बास को परफेक्ट कंटिन्यूस में। वो हालात जो हम और वो काम वगैरह जो हम मौजूदा ज़माने में करते हैं, लेकिन इसका किसी ख़ास ज़माने के साथ ताल्लुक़ नहीं। मिसाल के तौर पर ये नहीं कि मैं अभी भी वो काम कर रहा हूँ या मैं उसको अभी ख़त्म कर चुका हूँ। मौजूदा ज़माने के साथ इसका ताल्लुक़ है, लेकिन ये इंडेफिनिट है, मुतलक है। मुतलक की मानी ये है कि ये काम जो है ये मेरा रोज़मर्रा का मामूल है, ये नहीं कि मैं अभी उसको कर रहा हूँ या मैं कर चुका हूँ, लेकिन ये मेरा ये डेली रूटीन जो होते हैं या रोज़मर्रा के काम जो होते हैं, वो काम जो हम हैबिचुअली करते हैं, जो यूजुअली करते हैं, जो ऑलवेज करते हैं, तो इसी तरह के काम मौजूदा ज़माने में जो हम करते हैं इसको हम इंडेफिनिट टेंस में हम मेंशन करते हैं। मिसाल के तौर पर मैं गाड़ी चलाता हूँ, किसी मुझसे पूछे क्या करते हो, मैं गाड़ी चलाता हूँ, मैं सबक पढ़ता हूँ, तीता हूँ, ती हूँ वगैरह जो आते हैं, ये इंडेफिनिट टेंस का पहचान है। मैं गाड़ी चलाता हूँ, मैं सबक पढ़ता हूँ वगैरह। अगर कोई काम जो है वो जारी हो तो फिर हम कंटिन्यूस टेंस में इसको जिक्र करेंगे। मिसाल के तौर पर अभी एक शख्स आता है और मुझसे पूछता है कि आप क्या कर रहे हो, तो मैं ये करूँगा कि मैं अब जो है टेंसेस कर रहा हूँ, क्योंकि मेरा काम जो है मौजूदा ज़माने में है, प्रेजेंट में है और कंटिन्यूस है, कंटिन्यू है, तो इसको मैं प्रेजेंट कंटिन्यूस में मैं मेंशन करूँगा, क्योंकि मेरा काम जो है कंटिन्यू है और प्रेजेंट टेंस है, प्रेजेंट ज़माना है, मौजूदा ज़माना है, तो मैं प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस को इस्तेमाल करूँगा। अगर मैंने ये क्लास लिया और ख़त्म किया और किसी ने मुझसे पूछा कि आपने क्या किया, तो फिर मेरा काम अब परफेक्ट हुआ, मुकम्मल हुआ, तो फिर मैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को इस्तेमाल करूँगा, क्योंकि प्रेजेंट टेंस मौजूदा ज़माने में मेरा काम परफेक्ट हुआ, ख़त्म हुआ, तो फिर मैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को इस्तेमाल करूँगा क्योंकि मेरा काम ख़त्म हुआ। अभी परफेक्ट कंटिन्यूस जो है, परफेक्ट कंटिन्यूस ये परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस जो है, ये इसका और कंटिन्यूस का पहचान बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है, उर्दू में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। ये भी कंटिन्यू है, ये भी जारी है, परफेक्ट कंटिन्यूस, और ये भी कंटिन्यूस है। इन दोनों में थोड़ा सा फ़र्क है। वो फ़र्क ये है, मिसाल के तौर पर अगर मुझसे कोई पूछे कि आप क्या कर रहे हो, मैं उससे ये कहूँगा कि मेरा काम अभी जारी है, तो मैं कंटिन्यूस टेंस इस्तेमाल करूँगा। मैं क्लास ले रहा हूँ, आई एम टेकिंग क्लास, मैं क्लास ले रहा हूँ, तो ये प्रेजेंट कंटिन्यूस है। और परफेक्ट कंटिन्यूस में भी हम जारी काम को, मौजूदा ज़माने में जो काम जारी हो, इसको हम जिक्र करते हैं, लेकिन इसमें मैं सिर्फ ये कहूँगा कि मैं काम कर रहा हूँ। और परफेक्ट कंटिन्यूस में इसके साथ मैं वो वक्त भी बताऊंगा जिस वक्त से मैं ये क्लास ले रहा हूँ, यानी कि इस काम का इब्तिदा मैंने किस वक्त से किया। अगर मैं इसमें वो वक्त भी शामिल करूँ
تو پھر پرفیکٹ کنٹینیوس بن جائے گا. مثال کے طور پر اگر میں یہ کہوں کہ میں کلاس لے رہا ہوں تو یہ پریزنٹ زمانے میں کار کنٹینیو ہے تو پریزنٹ کنٹینیوس. اگر اس کے ساتھ میں یہ بھی کہوں، میں ٹائم کو بھی مینشن کروں کہ میں 10 منٹ سے کلاس لے رہا ہوں، میں 4 گھنٹوں سے کلاس لے رہا ہوں، میں صبح سے کلاس لے رہا ہوں، تو اس کے لیے ہم پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس جو ہے اس کو استعمال کریں گے. ہر ایک ٹینس کا وہ کون کون سے جملے ہیں کہ ہم اس کو پریزنٹ انڈیفینٹ میں کنورٹ کریں گے، چینج کریں گے، اور اس کا طریقہ کیا ہے وہ انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم انڈیفینٹ پر کنٹینیوس اور پرفیکٹ کنٹینیوس ان تمام ٹینسز کو انشاءاللہ ہم تفصیل کے ساتھ ڈسکس کریں گے. اس پر مختلف جملے جو ہے ہم لکھ لیں گے اور اس کے بعد اس کو کنورٹ کریں گے، چینج کریں گے، اور اس کا طریقہ کار بھی ہم بتائیں گے. اسی طرح پاسٹ میں بھی اگر کوئی کام میں یوزولی بیس پر یا ڈیلی بیس پر یا روٹین تھا ہمارا، میں وہ کرتا تھا تو پھر میں پاسٹ انڈیفینٹ، مثال کے طور پر میں گاڑی چلاتا تھا، میں کلاس لے رہا تھا، میں ٹیچنگ کرتا تھا پاسٹ زمانے میں، تو پھر میں پاسٹ انڈیفینٹ کو استعمال کروں گا. اگر میرا کام پاسٹ زمانے میں جاری تھا تو پاسٹ کنٹینیوس. مثال کے طور پر کل اس وقت ایک شخص آیا اور مجھ سے ملا، ابھی مجھ سے ملا اور اس وقت میں کلاس لے رہا تھا، تو اس وقت میں یہ کہوں گا جب وہ آیا تو اس وقت میں کلاس لے رہا تھا، کیونکہ وہ زمانہ تو کل تھا، پچھلا زمانہ، وہ پرانا زمانہ، گزرا ہوا زمانہ ہے، تو کار میرا جاری تھا، میں کلاس لے رہا تھا. جب وہ آیا تو اس وقت میرا کام جاری تھا، لیکن وہ زمانہ جو ہے وہ پاسٹ ہے، ابھی نہیں ہے، کل میں لے رہا تھا کلاس، تو اس کے لیے ہم پاسٹ کنٹینیوس استعمال کریں گے. اسی طرح اگر کوئی شخص آیا اور اس وقت میں نے کام مکمل کیا اور گزرا ہوا زمانہ تھا، تو میں پاسٹ پرفیکٹ استعمال کروں گا، کیونکہ یہ زمانہ گزرا ہوا تھا اور اس وقت میں نے کام مکمل کیا، تو پاسٹ پرفیکٹ. اگر کنٹینیو ہے لیکن میں اس کے ساتھ ٹائم کو بھی منشن کروں، میں کلاس لے رہا تھا، کتنے وقت سے کلاس لے رہا تھا، 10 منٹ سے، 1 گھنٹے سے، صبح سے، تو پھر میں پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس کو استعمال کروں. اسی طرح فیوچر بھی ہے. فیوچر میں جب کام میں مطلق بتاتا ہوں کہ میں یہ کروں گا وہ کروں گا، تو فیوچر انڈیفینٹ. اگر میں کسی کام کی جریان کو بتاتا ہوں کہ میں جب تم آؤ گے تو میں کلاس لے رہا ہوں گا، میرا کام کنٹینیو ہوگا فیوچر زمانے میں، تو فیوچر کنٹینیوس. اگر میں یہ کہوں کہ جب تم آؤ گے تو میں کلاس لے چکا ہوں گا، یعنی میرا کام پرفیکٹ ہوگا، تو اس کے لیے میں جو ہے فیوچر پرفیکٹ ٹینس استعمال کروں گا. اور اگر میں اس کے ساتھ وقت بھی بتاؤں کہ میں کلاس، مثال کے طور پر میں کلاس لے رہا ہوں گا، لیکن کتنے وقت سے، میں صبح سے کلاس لے رہا ہوں گا، یا 10 منٹ سے، یا 5 بجے سے کلاس لے رہا ہوں گا، تو یہ زمانہ فیوچر ہے اور فیوچر میں میرا ٹینس کنٹینیو ہوگا، اور اس کے ساتھ میں وقت کو بھی منشن کرتا ہوں، تو اس کے لیے ہم فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس جو ہے وہ استعمال کریں گے. یہ تمام ٹینسز کا ایک خلاصہ تھا، ایک سمری تھا. اگلے کلاس میں انشاءاللہ ہم پریزنٹ انڈیفینٹ کو ڈسکس کریں گے، اس پر ہم مختلف جملے لکھ لیں گے اور اس کی مثالیں، اسی طرح کنٹینیوس پرفیکٹ. آج کے لیے بس اتنا کافی. اگر آپ کو یہ کلاس اچھی لگی تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے. تھینک یو فار واچنگ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.